बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, जैसे ही मुहर्रम शुरू होता है एक तबका ऐसा वो मंजर आम पर आता है, वो अपने बिलों से बाहर निकलता है और फिर वो सहाबा के बारे में, कुरान के बारे में, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में और न जाने किन किन मैं शख्सियात का नाम लूँ, किन किन मैं मुक़द्दस हस्तियों का नाम लूँ जिनके बारे में ये ज़ुबान दराज़ी करते हैं, बकवासियात करते हैं। और फिर इसके साथ साथ इनके आमाल देखे जाएँ, इनके करतूत देखे जाएँ, वो इस कदर गुस्ताखाना होते हैं कि एक मुसलमान वो अपना सर पकड़ ले, वो कानों का हाथ लगाए कि तौबा नाउज़ुबिल्लाह, क्या ये मुसलमान हैं? ये इमाम हुसैन का एक वो मुजस्समा बनाकर उसके ऊपर तीर दागते हैं। ये मजूसियों जैसी आग जलाकर उसका तवाफ करते हैं। ये ढोल की थाप पर ऐसा रक्स करते हैं कि बड़े बड़े डांसर भी वो देखकर शर्मा जाएं कि ऐसी परफॉर्मेंस तो हमारी भी नहीं है। ये ऐसी हरकतें करते हैं और नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह, रोज़ा जो इन्होंने अपने रोज़े बनाए हुए हैं, जो अहले बैत के रोज़े बनाए, और उसके करीब ऐसी फौश हरकत होती हैं जो कैमरे में भी रिकॉर्ड होती है। तो क्या ये इस्लाम है? आज मैं आपको कुछ मनाज़र दिखाऊंगा और ऐसे मनाज़र हैं कि एक इस दफ़ा की एक ज़ाकिरा खातून ने उसने ये कहा कि अली का मुकाबला तो कुरान भी नहीं कर सकता। नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह। ये ऐसे अल्फाज बोलने से पहले क्या उसका दिल नहीं कांप गया कि मैं क्या कह रहा हूँ? वो एक अल्लाह का कलाम, वो कैसे एक हज़रत अली का मुकाबला नहीं कर सकता? क्या अल्लाह के मुकाबले में हज़रत अली को आप खड़ा कर रहे हैं? सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह। तो ये वो अमाल हैं, ये वो इनके काले करतूत हैं। काले लिबास से इन्होंने पहले ही पहने होते हैं, मगर इनके काले करतूत वो आज मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले आप ये वीडियो देखें। के बंदे मुकाबला करते हैं अली का मुकाबला तो कुरान नहीं कर सकता। और मैंने कह दिया अली का मुकाबला कुरान नहीं कर सकता, कोई मुझ पे फतवा ना लगा दे कि माज़अल्लाह मैंने कुरान की शान को घटा दिया, अली को बढ़ा दिया, तो मैं मिंबर की बारगाह से गैर मुदल्लल बात करने की आदि नहीं, मैं दलील देने लगी हूँ। मैंने कहा कुरान अली का मुकाबला नहीं कर सकता। वजह क्या है? क्योंकि कुरान भी इंतजार करता है अली अमल करे तो आयत करे। इस वीडियो में आप देखें कि वो खातून किस तरह घोड़े के आगे हाथ फैलाकर दुआ मांग रही है और नाम ले लेकर कह रही है कि फ़लाँ खातून ने, फ़लाँ औरत ने, फ़लाँ लड़की ने मुझे दुआ का कहा था। किबले की तरफ मुंह करके सर झुका के उसके लिए दुआ कर। दुआ करके आज सारे मिल के बड़े बंदियां दुआवां जिम्मे लाईयां। ਤੁਹਾਡੀ बड़ी मेहरबानी, तुसी खाने काबे हल सिर करके दुआवां पे करते हो सरकार। मेरे शलबास बड़ी मेहरबानी आमीन। मेरी सारियां दुआवां ते पे करते हो। वो फिर कहता है कि मैं सदके जाऊं, मैं वारी जाऊं। कैसे वो सर झुकाकर तू अब मेरी दुआओं को कबूल करवा रहा है? मतलब कि एक घोड़ा वो मुश्किल कुशा बना हुआ है। मैं सदके में कुर्बान मेरे शलबास सरकार को। मेरियां दुआवां सारियां ते मेरी सरकार आमीन कीती। मेरियां सारियां दुआवां ते मेरे शलबास आमीन। उसके बाद आप देखें कि ये मंज़र कि किस कदर खौफनाक मंज़र है, किस कदर ये गुस्ताखी वाली हरकत है कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये उन्होंने सर बनाया हुआ है, वो सर वो कटा हुआ है और उसके ऊपर तीर वो दागा गया हुआ है। क्या आपके घर में कोई शख्स, कोई आपका बाप ही चले ले लें, आपके बाप को किसी ने कत्ल किया हो, तो क्या उसका आप इस तरह मुजस्समा बनाकर उसके ऊपर जिस चीज़ से उसको मारा गया हो, क्या उस चीज़ को उसके निशाना लेकर उसको बनाकर क्या आप घर में रख सकते हैं? नहीं रख सकते। ये गुस्ताखी है और जिसका वो प्यारा गया है उसके ऊपर जो बीत रही होगी वो आप कैसे समझ सकते हैं? तो इससे बढ़कर गुस्ताखी और क्या हो सकती है? उसके बाद आप देखें कि ये मंजर इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि इमाम हुसैन की तस्वीर को लगाकर उसके सामने वो औरत किस तरह डांस कर रही है, वो अपने बाल किस तरह झटक रही है, ऊपर नीचे कर रही है। अब जब अरबों ने ट्रंप का इस्तकबाल किया था और वहाँ पर लड़कियाँ ऐसे अपने बाल झटक रही थी, तो ये इन शिया हजरात ने ही वो तनकीद की थी कि अरब की अब तबाही वो अनकरीब आने वाली है। तो ये मंजर देख कर
کیا اب میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ بھائی اب ایرانیوں کی تباہی آنے والی ہے کہ کس طرح وہ امام حسین کی تصاویر کے سامنے وہ اس طرح ڈانس کر رہے ہیں؟ اس کے بعد یہ منظر آپ دیکھیں کہ کس طرح یہ ایک گروپ آتا ہے وہ کربلا میں جب وہ گروپ آتا ہے تو وہ داخل ہونے سے پہلے وہ کس طرح زمین میں اپنا منہ بھی گھسیٹ رہے ہیں اور وہ گھسٹ کر وہ جا رہے ہیں۔ کیا یہ سزا نہیں ہے؟ کیا دنیا میں یہ سزا نہیں ہے؟ اسلام میں تو کہیں بھی ایسی تعلیمات نہیں ہے کہ آپ ایسے چل کر اب خانہ کعبہ جاؤ۔ اس دنیا کا سب سے مقدس مقام خانہ کعبہ ہے، اگر عزت کرنی ہے، تکریم کرنی ہے تو اس کی چاہ کر کرو۔ جب وہاں پر داخل ہو تو تب ایسے داخل ہو وہاں پر، کیونکہ یہ لوگ ان کی عقل ان کی بند ہو چکی ہے، ان کے دلوں پر مہر لگ چکی ہے۔ یہ ان کو آنکھوں سے تو نظر آتا ہے کہ یہ غلط ہے، مگر ان کی عقل پر پردہ ہے، ان کے دل پر مہر ہے جو اس چیز کو وہ ایکسیپٹ کروا دیتی ہے کہ نہیں، یہ عقیدت میں، یہ محبت میں، یہ پیار میں، یہ عشق میں ہم ایسا کر رہے ہیں، اس لیے وہ پھر ان کی آنکھیں وہ جھک جاتی ہیں یہاں پر۔ اب کچھ کلپ میں آپ کو دکھاؤں گا کہ جو اب شیعہ حضرات، شیعہ ذاکرین سٹیج پر کہہ رہے ہیں کہ وہ فلاں بی بی کا یہ پردہ ایسا تھا کہ اس نے تیر کھا لیے، اس نے اپنے آپ کو شہید کروا لیا، مگر اس نے اپنا دوپٹہ نہیں اتارا، اس نے اپنی چادر کی حفاظت کی، آخری وقت تک، مرتے دم تک شمر سے اس نے اپنے آپ کو بچایا۔ مطلب کہ وہ اپنے پردے کو اس طرح وہ پرومیننٹ کرتے ہیں کہ اہل بیت کا پردہ یوں تھا، مگر جب ان کی عورتیں اہل بیت کی محبت میں جب یہ باہر آتی ہیں، پھر جب یہ ماتم کرتی ہیں، پھر جب یہ نظارے پھر دنیا دیکھتی ہے کہ وہ اس طرح کے نظارے ہوتے ہیں، پھر ان کی خواتین اس طرح یہ ماتم کر رہی ہوتی ہیں، اس طرح وہ ڈھول کی تھاپ پر رقص کر رہی ہوتی ہیں، اور یوں ان کی خواتین اس طرح جینز کی پینٹ شرٹ پہنے وہ ایسے اپنی تبرکات کو وہ تقسیم کر رہی ہوتی ہیں۔ کیا دین آپ دنیا کو بتانا چاہ رہے ہیں؟ کون سا دین آپ سکھانا چاہ رہے ہیں؟ کون سی حسینیت آپ دنیا کو دکھانا چاہ رہے ہیں؟ یہ کوئی حسینیت نہیں ہے، یہ کوئی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات نہیں ہے، یہ تمہاری اپنی بنائی ہوئی خود ساختہ یہ حسینیت ہے، یہ تمہاری خود ساختہ یہ تمہاری تعلیمات ہیں جو دنیا کو دکھا رہے ہو۔ یہ کوئی نہ اسلام کی تعلیمات ہیں، نہ اسلام کی کوئی یہ کلچر ہے، نہ کوئی یہ اسلام کا کوئی قانون ہے، یا نہ اسلام کا یہ کوئی رہن سہن ہے، نہ اسلام نے کوئی ایسا طریقہ بتایا ہے۔ یہ تمہارے اپنے بنائے ہوئے طور طریقے ہیں، اپنے تمہارے بتائے ہوئے ماتم ہے، جس سے اسلام پوری دنیا میں بدنام ہو رہا ہے۔ اسلام کا ایک ایسا امیج دنیا کے سامنے جا رہا ہے کہ بھائی بس سارا سال جو مرضی آپ کرتے رہو، مگر صرف ان 10 دنوں میں باہر نکلو، ماتم کرو، رو پیٹو، اپنے آپ کو تکلیف دو، یہی اسلام ہے، باقی کوئی اسلام رہ نہیں گیا۔ جیسے عیسائی ہیں وہ سارا سال جو چاہیں وہ مرضی کرتے رہیں، بس جب ان کی جب ان کی کرسمس آتی ہے تب وہ چرچ میں جاتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، تب ان کو اپنی عیسائیت یاد آتی ہے۔ تو یہی حال کیا تم اسلام کا کرنا چاہتے ہو؟ اسلام تو ہر دن، ہر لمحہ اسلام ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ تو اسلام کی تعلیمات جو ہمیں ہیں وہ ہمیں وہی فالو کرنی چاہیے جو قرآن نے ہمیں بتائیں، جو حدیث میں ہمیں صحابہ نے پہنچا دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی، انہی تعلیمات پر ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ اللہ حافظ۔